अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। जैसा कि अहबाब को पता है कि आज हमारी तर्जुमातुल कुरान कोर्स की बाकायदा दूसरी क्लास है। चूँकि कल पहली क्लास थी तो जिसमें जो है वो सूरतुल फातिहा का हमने थोड़ा सा तारुफ, थोड़ी सी फजीलत देखी, थोड़ी सी मुख्तसर सी तफसीर देखी, तो जिसमें तर्जुमा जो है वो सूरत का कंप्लीट नहीं हो सका था, जिसको कोशिश करके आज क्लास में इंशाल्लाह मुकम्मल किया जाएगा। तो जैसा कि पहले भी हमने जिक्र किया कि पिछले सबक को भी थोड़ा सा दोहराया जाएगा, तो उसी मुनासबत से आज पूरी की पूरी सूरत को इंशाल्लाह दोबारा से देखा जाएगा और इसका तर्जुमा जो है वो मुकम्मल किया जाएगा। लफ्जी तर्जुमा भी किया जाएगा और बामुहावरा तर्जुमा भी किया जाएगा। इसमें एक लफ्ज जो है अक्सर हम बोलते हैं मानी और माना, इसको समझ लें। माना जो है वो वाहिद को कहते हैं और इसकी जमा जो है वो मानी होता है। ये एक सवाल था जी, मैंने जो है वो पिछले दो सबकों के अंदर बार बार जो है वो किसी जगह पे माना यूज किया, किसी जगह पे मानी यूज किया। तो यही सिर्फ बताने का मकसद था कि माना लफ्ज जो है ये वाहिद के लिए इस्तेमाल होता है और मानी जो है इसकी जमा होती है। तो ये तो एक सवाल था जिसका जो है हमने जवाब दे दिया। इसी तरह जिस तरह हमने जिक्र किया कि सवालात जो हैं वो चैट के जरिए भी लिए जाएंगे इंशाअल्लाह, और आखिर में 5-7 मिनट जो हैं वो क्वेश्चन के लिए रखे जाएंगे। अगर किसी के ज़हन में कोई सवाल होगा तो उसका जो है वो जवाब दे दिया जाएगा। वो सवाल पूछने का तरीका जो है वो नॉर्मली इस तरह होता है कि हर एक के पास ऑप्शन जो है वो आ रही होगी हाथ खड़ा करने की। तो ये गुजारिश है कि अपने कैमरे और माइक जो हैं वो बंद रखा करें, ठीक है। ये इस चीज का बहुत ज्यादा ख्याल करें कि अपने अपने माइक और अपने अपने कैमरे जो हैं इसको बहुत चेक रखें और इसको बंद रखा करें। सूरतुल फातिहा कल हमने इसका मुख्तसर तारफ भी देखा था। तो ये सबसे ऊपर वाली लाइन में लिखा हुआ आ रहा है कि सूरतुल फातिहा मक्किय्यतुन व हिया सबउ आयातिन, मक्की सूरत है और इसकी 7 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बिस्मी में ये जो शुरू में बा है इसका मतलब होता है 7। इसम जिस तरह हम उर्दू में भी मुख्तलिफ फार्म फिल करते हुए जगह जगह के ऊपर, वैसे भी हम अपनी गुफ्तो शनीद के अंदर एक दूसरे को कहते होते हैं कि आपका इसमें मुबारक क्या है।
اسم کا مطلب نام ہوتا ہے، تو یہ بسمی کا مطلب بن گیا ساتھ نام، اس کے ساتھ ہی آگے لفظ جلالہ ہے بسم اللہ. یہ لفظ جلالہ جو ہے اللہ تعالی کا ذاتی نام ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے. تو یہ دو لفظ ہمارے مل کے بنے گا ساتھ نام اللہ کے. الرحمن جو رحمان ہے، الرحیم اور رحیم ہے. تو اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم کا جو بامحاورہ ترجمہ بنتا ہے وہ یہ بنتا ہے اللہ کے نام کے ساتھ جو رحمان اور رحیم ہے. اب کچھ جگہ کے اوپر اس کو ترجمہ اس طرح پڑھا جاتا ہے اللہ کے نام سے شروع کی اس میں عربی یا لفظ نہیں ہے، یہ محذوف ہے. تو یہ شروع کا مطلب ہی یہی ہے بسم اللہ پڑھی ہی ہر نیک کام، ہر اچھے کام سے پہلے پڑھی جاتی ہے. تو اس میں باقاعدہ یہ کہنا میں کھانے کو شروع کرتا ہوں، میں پہننے کو شروع کرتا ہوں، میں بات کو شروع کرتا ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ اسی لیے ہر چیز کا آغاز جو ہے وہ اللہ کے نام کے ساتھ ہے. تو یہ شروع والا لفظ اس میں جو ہے اس کی عربی محذوف ہے. اگر ہم اس کو اپنے ترجمہ کے اندر یوز کر لیں، استعمال کر لیں کے لیے ٹھیک ہے، اور اگر ہم اس کو ترجمہ کے اندر استعمال نہیں بھی کریں تب بھی ٹھیک ہے. تو اس کا ایک بامحاورہ ترجمہ پھر یہ بھی بن جاتا ہے کہ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے. الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، ربی جو رب ہے، عالمین تمام جہانوں کا. اس طرح الحمدللہ رب العالمین کا بن جائے گا تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو سب جہانوں کا رب ہے. الرحمن الرحیم، الرحمن نہایت مہربان، الرحیم بڑا رحم کرنے والا. ہم نے کل بہت زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ ان دونوں کو ڈسکس کیا تھا. تو اس کا بامحاورہ ترجمہ بھی یہی بنے گا بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا. مالکی مالک ہے، یومی دین جزا کا، یعنی مالک ہے روز جزا کا یا مالک ہے قیامت کے دن کا، کیونکہ قیامت کے دن ہی جو ہے وہ روز جزا کا دن ہے. ایاکا میں اس میں دو چیزیں ہیں، ایک ہے صرف آپ کی، یہ جو کاف کا اینڈ کے اوپر یہ ہے صرف تیری ہی یعنی مخاطب کو، ایاکا صرف تیری ہی، نعبدو عبد سے جیسے عبد الرشید یعنی رشید کا بندہ، رشید اللہ تعالی کا نام ہے. عبداللہ اللہ کا بندہ، اللہ کا نام ہے اللہ، اور عبد کا مطلب بندہ عبداللہ. اسی عبد سے یہ نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. عربی کے اندر واو کا جو لفظ ہے یہ اور کے لیے استعمال ہوتا ہے. جب دو یا دو سے زیادہ چیزوں کو ہم جوڑ رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے ہم لفظ جو استعمال کرتے ہیں وہ واو کا کرتے ہیں، اور واو کا مطلب جو ہے وہ اور استعمال ہوتا ہے. وَإِيَّاكَ اور صرف تیری ہی، یہ اوپر بھی ہم نے ایاکا دیکھا صرف تیری، اب ادھر وَإِيَّاكَ کیونکہ یہ ایک بات تھی اسی کے ساتھ یہ آگے دوسری بات ہے، تو ان دو باتوں کو جوڑنے کے لیے درمیان کے اندر یہ واو کا لفظ آیا. جس طرح کہ ہم عام اپنی اردو زبان کے اندر کہتے ہیں وہ آیا اور اس نے کھانا کھایا، یعنی آنا ایک کام ہو گیا اور کھانا کھانا ایک کام ہو گیا. تو ان دونوں کاموں کو جوڑنے کے لیے درمیان میں اردو زبان کے اندر ہم اور کا لفظ لگاتے ہیں، تو یہ عربی کے اندر واو کا استعمال ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ہے جی نستعین، استعانت سے مدد مانگنے سے، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں، ٹھیک ہے.
तो इस तरह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का बामुहावरा तर्जुमा जो बन जाएगा वो ये बनेगा, तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। इसके बाद कल हमने जब सूरत फातिहा का तारुफ देखा था, उस तारुफ के अंदर हमने एक हदीस देखी थी, जिस हदीस में ये था कि इस यानी अस्सलात जो इसका नाम था, हदीस में अस्सलात के नाम से था कि इसको अल्लाह ताला ने दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। यानी एक हदीसा था जिसके एक हिस्सा जिसके अंदर हमने बुजुर्गी अल्लाह ताला की बयान की, और दूसरा हिस्सा जो कि दुआया है जिसमें हम अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे होते हैं। जैसे अब इधर से हम दुआया फिक्रा जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। इहदिना, हमें दिखा, इहदी ये हदायत से है, और हदायत किसको कहते हैं? राह दिखाने को। इहदिना, हमें दिखा, सिराता, रास्ता, मुस्तकीम, जो कि सीधा हो। सिराता, रास्ता, मुस्तकीम, जो कि सीधा हो। आजकल की तालीम जो हमारी असरी तालीम चल रही है वो ज्यादातर इंग्लिश मीडियम है, लेकिन इससे पहले जब हम बात करें तो उर्दू मीडियम के अंदर होता ये था कि मुख्तलिफ किताबों के अंदर मुस्तकीम लफ्ज ही सीधे के लिए इस्तेमाल किया जाता था। जैसे अगर हम रियाजी की किताब, मैथ की किताब कोई देखें तो उसके अंदर बकायदा एक लाइन की तारीफ और डेफिनेशन, उसमें लफ्ज ही ये होता था हत्ते मुस्तकीम, ठीक है, यानी सीधी लाइन। लाइन के लिए सीधी लाइन, जैसे हम इंग्लिश में स्ट्रेट लाइन का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए उर्दू में वही लफ्ज खत्ते मुस्तकीम इस्तेमाल किया जाता था, यानी कि मुस्तकीम सीधा। तो ये हो जाएगा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, दिखा हमको रास्ता सीधा, या दिखा हमको सीधा रास्ता। फिर पहले जिस तरह ये हमने ये सिरात देखा, इसी तरह का ये सिरात है, लेकिन इस सिरात और इस सिरात दोनों रास्तों के दरमियान में जिस तरह बोला था कि दो बातें हों तो दरमियान में वाव का इजाफा किया जाता है, ठीक है, लेकिन इन दोनों रास्तों के दरमियान में वाव का इजाफा नहीं किया। क्यों नहीं किया? कि एक बात जो है, एक फिक्रा जो है इधर तक मुस्तकीम तक आयत खत्म हो गई और उसके बाद जो है वो अगली आयत ये शुरू हो गई। अब एक चीज ये, दूसरी चीज ये है कि ये रास्ता और ये रास्ता दोनों रास्ते अलग अलग नहीं, एक ही रास्ते की बात हो रही है। जिस तरह इय्याका नअबुदु ये था हम इबादत करते हैं तेरी, व इय्याका नस्तईन और हम तुझी से मदद मांगते हैं, यानी इसमें दो चीजें थी, एक इबादत थी और दूसरा इस्तिआनत यानी मदद थी। लेकिन अब ये क्या है? सीधा रास्ता दिखा। अब सीधा रास्ता कौन सा है, उस रास्ते को जो है हम वो एक्सप्लेन कर रहे हैं। जिस तरह सिराता रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का, ये अल्लज़ी जात को कहते हैं, अल्लज़ीना उसकी जमा है यानी ज्यादा जातें, ज्यादा जातें। सिरात अल्लज़ीना रास्ता उन लोगों का, अनअमता जिस पे तूने इनाम किया। इनाम से अनअमता, ये जो ता की जमीर है ये मुखातब के लिए होती है, तो मुखातब को हम कह रहे हैं सिरात अल्लज़ीना रास्ता उन लोगों का, अनअमता जिन पे इनाम, अनअमता तूने इनाम किया, अलैहिम उन पर। अब ये हिम की जो जमीर है ये गायब जमा के लिए है, ये गायब जमा की जमीर वापिस अल्लज़ीना की तरफ लौट रही है। और ये जो अलई, ये अला लफ्ज, इसका मतलब होता है पर। सिरात अल्लज़ीना, हमने जो अपना सिरात मुस्तकीम की बात की थी, वो सिरात मुस्तकीम का जो है वो ये थोड़ा सा हमने उस रास्ते को खोला, एक्सप्लेन किया। क्या किया? सिरात अल्लज़ीना वो रास्ता उन लोगों का है जिन पर तूने इनाम किया।
پھر اس کے بعد ہے غیری. غیری بھی اسی طرح جس طرح ہم اپنے اردو میں استعمال کرتے ہیں مسلم اور غیر مسلم، مسلم اور غیر مسلم، یعنی ایک طرف مسلمان ہے اور دوسری طرف غیر مسلم ہے. اسی طرح ہی یہ غیری کا ادھر مطلب بھی جو ہے وہ نہ ہے، نفی کی طرف ہے. کس کی نفی ہے؟ مغضوبی کی. مغضوبی کی نفی اس میں ہو رہی ہے، یعنی جن کے اوپر غصہ کیا ہوا، جن کے اوپر غضب ڈایا ہوا. ٹھیک ہے، جیسے ایک ہوتا ہے فاعل، ایک ہوتا ہے مفعول. یہ مفعولی حالت ہے کہ جس کے اوپر غضب ڈایا جا چکا ہے. ٹھیک ہے، تو لیکن جو پراپر گرامر کی حالتیں ہیں ان میں یہ مفعولی حالت نہیں بن رہی. سمجھنے کے لیے جن کے اوپر غضب کیا گیا، علیہم ان پر، یعنی جن پر غضب کیا گیا. اب پھر جس طرح ہم نے یہ پیچھے بات کی تھی ایاک نعبد و ایاک نستعین، درمیان میں ہم نے واو کے استعمال کے اوپر بات کی، وہی چیز ادھر آگی. ایک تھا یہ کہ غضب، غصہ ہوا، اور دوسرا اب یہ پھر آ گیا واو، یعنی اس کا مطلب ہے اب دوسری چیز آنے لگی ہے. ولا اور نہ. عربی میں نہ کے لیے کافی سارے استعمال الفاظ جو ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں. یہ لا جو ہے اس کا مطلب بھی نہ ہے. ٹھیک ہے، وَلَضَّالِّينَ اور نہ گمراہوں کا، یعنی اور نہ ان کا رستہ جو گمراہ ہو چکے. اب اس رستے کے اندر ہم نے یہ دو چیزیں بیان کی کہ وہ نہ ان کا رستہ ہوگا جن کے اوپر غضب کیا گیا، اور نہ ان کا رستہ ہوگا جو گمراہ ہو چکے. ٹھیک ہے، اسی لیے اس کے اندر جو ہے یہ، اب ہم اس کے بعد دیکھتے ہیں جی انشاءاللہ. ایک دفعہ میں دہراتا ہوں. الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، ربی جو رب ہے عالمین تمام جہانوں کا. سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو سب جہانوں کا رب ہے. الرحمن نہایت مہربان، الرحیم بڑا رحم کرنے والا ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. مالکی مالک ہے، یوم الدین روزے جزا کا. ایاکا صرف تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاکا اور صرف تجھ ہی سے، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں. اس حصے کے آگے اگلا حصہ جو ہے وہ دعائیہ سٹارٹ ہو جاتا ہے. اہدنا دکھا ہم کو، صراطا رستہ، الذین ان لوگوں کا، انعمتا جن پہ تو نے انعام کی، انعمتا علیہم جن پہ تو نے انعام کیا. انعمتا کا مطلب ہے انعام کیا تو نے، علیہم جن پر. غیری نہ کہ، مغضوبی جن پہ تو نے غصہ کیا، علیہم ان پر، ولا اور نہ ضالین جو گمراہ ہو گئے. اس چیز کے اندر اب ہم نے، کیونکہ یہ دوسرا حصہ تھا، یہ دعائیہ تھا. عمومی طور پہ ہم کسی کو بھی دعا دیتے ہیں تو دعا کے جواب کے اندر یا دعا کی قبولیت کے اندر اس کے فوراً بعد جو ہے وہ آمین کہا جاتا ہے. جیسے مثلا ہم کسی کو دعا دیتے ہیں کہ اللہ آپ کے مال میں، آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، تو دعا سننے والا فوراً اس کے اوپر آمین کا لفظ استعمال کرتا ہے اور آمین کہتا ہے کہ بالکل جس طرح آپ کہہ رہے ہیں اسی طرح ہی ہو، یعنی دعا آپ کی قبول ہو جائے. یعنی کہ کوئی بھی دعا مانگی جائے اس کے اوپر آمین کا لفظ جو ہے وہ بولا جاتا ہے. جس طرح اگر تو دعا دینے والے نے دعا دے دی اور دعا سننے والے نے آمین کا لفظ نہیں بولا، تو اس کا مطلب ہے کہ یا تو وہ دعا کے حق میں نہیں، تو یا اس نے اس کی دعا کو سنا ہی نہیں،
या उसने उसकी दुआ को कबूल वो चाहता ही नहीं कि ऐसा हो। तो इसीलिए जरूरी है कि जब भी हम ये वाला हिस्सा, दुआया हिस्सा, अगर हम चाहते हैं कि बिल्कुल ऐसे ही हमें सीधा रास्ता मिलना चाहिए, तो हमें इस दुआया हिस्से के बाद आमीन जरूर कहना चाहिए। अब फिर उसके बाद अगर हम नमाज के अंदर इसको तलावत कर रहे हैं और नमाज के अंदर हम सिर्री नमाज के अंदर कर रहे हैं तो आमीन जो है वो सिर्री कहेंगे, और अगर जाहरी नमाज के अंदर हम इसको है तो फिर आमीन भी जाहरी कहेंगे। ये भी एक इख्तिलाफी मसला बन जाता है। कुछ लोगों ने इसको इख्तिलाफी मसला बनाया हुआ है और बना बना के इसको इस हद तक चले गए हैं कि आमीन कहना ही छोड़ दिया है। हालांकि कोई भी हम अमल अपना करते हैं, कोई भी हम इबादत करते हैं, हम दुआ मांगते हैं, उस दुआ की जरूरी चीज होती है वो ये होती है कि उसकी कबूलियत के लिए जो है वो कहा जाए। तो उसके लिए फिर ये आमीन का लफ्ज जरूर कहा जाए दुआ के बाद। तो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह जी पहली सूरत जो है वो मुकम्मल हो गई और हम तर्जुमा जो है वो देख लिया। अगर किसी का कोई सवाल है तो वो पूछ सकते हैं, चैट भी देख लेते हैं, चैट में किसी का कोई सवाल। तो हम इंशाल्लाह ये उम्मीद के साथ जाते हैं कि कल जो है आप लोग सबक में जरूर हाजिर भी होंगे और टाइम पे हाजिर होंगे। आज जो है वो बहुत लेट आए हैं और इसी के साथ साथ जो है ये भी हम उम्मीद रखते हैं कि शामिल होने के साथ साथ अपने सबक को दोहरा के भी आएंगे। ठीक है जी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।